साडे रहमत वाले दरवाजे ते उंजी बंद ने। भाई रहमत बन के आंदा साडे घर दे अंदर, असां अपनी रहमत दा दरवाजा बंद कीता है। भैणा भिरावां वास्ते रहमत होंदियां ने। असां रमजानुल मुबारक दी इज्जत, रमजानुल मुबारक दा हया ही नहीं कीता। असां अपनी भैणा वास्ते दरवाजे बंद कीते हुए ने। मां बाप औलाद वास्ते रहमत होंदे ने, असां अपने मां बाप वास्ते अपने दरवाजे बंद कीते हुए ने। अल्लाह पाक रमजानुल मुबारक दी इज्जत करदे होए, रमजानुल मुबारक दा एहतराम करवाने होए जन्नत दे दरवाजे खोल दे, रहमत दे दरवाजे खोल दे। वीरो तुसां भी सुलह कर लो, तुसां भी अपने रिश्तेदारां वास्ते अपने दरवाजे खोल दो, तुसां भी अपने हमसायां वास्ते अपने दरवाजे खोल दो, तुसां भी अपने वीरां वास्ते अपने दरवाजे खोल दो, तुसी भी अपने चाचे मामे फूफो खाला वास्ते अपने दरवाजे खोल दो, तुसी भी अपनी बहना वास्ते अपने दरवाजे खोल दो, तुसी भी अपने माँ बाप वास्ते मोहब्बत और प्यार दे दरवाजे खोल दो। अल्लाह रमजान दा एहतराम बयान कर रहा है, अल्लाह रमजान दी इज्जत बयान कर रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जदों रब दी रहमत जन्नत दा दरवाजा खुल जाता है, फिर अल्लाह इस रहमत जन्नत दे दरवाजे नूं बंद करदा ही नहीं है, हमेशा वास्ते खुले रहंदे ने। अल्लाह पाक खोली रखदा है, ए दरवाजे बंद नहीं होंदे। अगली बात सुनना, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान दा एहतराम सिखा रहे ने, रमजान दी इज्जत सिखा रहे ने, रमजान दे नाल प्यार सिखा रहे ने। आखिर रमजान दा एहतराम करना किस तरह है, रमजान दा एहतराम कहंदे किनू ने? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अस्सौमु जुन्नतुन, ए जड़ा रोजा है एक ढाल बन के आया है, ढाल बन के आया। जिवें जंग दे अंदर ढाल ओनू कहंदे ने, जंग दे अंदर एक लोहे दा बंदे कोल गोल दायरे नाल एक सिस्टम होंदा है, बंदे दे तलवार आवे तीर आवे वो ढाल अगे करदा है, बंदा नुकसान तो बचदा है, तकलीफ तो बचदा है, मुश्किल तो बचदा है। अल्लाह फरमांदा है मैं जहन्नम दे दरवाजे बंद करके रहमत दे दरवाजे जन्नत दे दरवाजे खोल के शैताना ते जिन्ना नू बंद करके रोजा ढाल बना दिता है। किस तरह? कोई गुनाह ज्ञान लगे तेरे ज़हन च सोच होवे मैं रोजेदार हां, झूठ बोलन ते दिल करे तेरे ज़हन च सोच होवे इन्नी साइम मैं रोजेदार हां। ए रमजान दी इज्जत अस्सौम जुन्नतुन, रोजा ढाल बन के आया गुनाह दे अगे, रोजा ढाल बन के आया गुस्से दे अगे, रोजा ढाल बन के आया लड़ाई दे अगे, रोजा ढाल बन के आया झगड़ियां दे अगे। नबी अलैहिस्सलाम दी एक और हदीस पाक सुनो, रमजान दा एहतराम बयान कर रहे हैं। पहले ए बात दसीए रमजान बड़ी इज्जत वाला मेहमान है। ए जड़ा मेहमान तुहाडे मेरे कोल आया है अल्लाह खुद दी इज्जत करदा है। कितनी इज्जत करदा है? अल्लाह ने लैलतुल कदर दे अंदर नाज़िल फरमाई, अल्लाह ने कुरान करीम दे अंदर नाज़िल फरमाया, अल्लाह ने एक रमजान तो लेके दूसरे रमजान तक सारे सगीरा गुनाह माफ कर दिते ने। चौथे नंबर थे अल्लाह ने रमजान दे एहतराम ते रमजान दी इज्जत दे अंदर शैतानां नू कैद कर लिया, जिन्नां नू कैद कर लिया, जहन्नम दे दरवाजे बंद कर दिते, अपनी जन्नत ते अपनी रहमत दे दरवाजे खोल दिते। अगली जड़ी बात समझा रहे हैं, रमजान दा एहतराम अल्लाह खुद करवा रहे हैं। अल्लाह ने मेहमान भेजे ही ताकि तुसी ते मैं इस मेहमान दा एहतराम करिए, ताकि तुसी ते मैं इस मेहमान दी इज्जत करिए। की इज्जत करनी है? नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया हर रात नो रमजान दी पहली रात तो लेके आखिरी रात तक हर रात नो अल्लाह अपने फरिश्ते भेज दे, फरिश्ते आके आवाज लांदे ने वनादा मुनादन युनादी, आवाज लगान वाला एक आवाज लगांदा है। केड़ी आवाज होंदी है? या
باغی الخیر اقبل. اور نمازیا نمازاں پہلے بھی پڑھدا سے لیکن میں رب دا مہمان رمضان تیرے کولوں آ گیا ہے. اے دی عزت دے اندر اے دے احترام دے اندر نمازیا نمازاں ودھا دے. یا باغی الخیر اقبل. اور سخیا سخاوتاں ودھا دے. یا باغی الخیر اقبل. اوے معافیاں منگن والیا میں رب تو معافی منگن دی ڈھیر عادت بنا لے. یا باغی الخیر اقبل. قرآن دیاں تلاوتاں پہلے بھی کردا رہے ہیں, محرم وچ بھی کردا رہے ہیں, سفر وچ بھی کردا رہے ہیں, ربیع الاول تے ربیع الثانی اندر بھی کردا رہے ہیں, جمادی الاول جمادی الثانی اندر بھی کردا رہے ہیں, رجب اندر بھی کردا رہے ہیں, رمضان اندر بھی کردا رہے ہیں, رجب اندر بھی کردا رہے ہیں, شعبان اندر بھی کردا رہے ہیں. لیکن ادو میں رب نے تینوں آوازاں نہیں لائیاں, چھٹی سی تیری مرضی تھی, جے مرضی نمازاں 5 نمازاں فرض نے او پڑھ, باقی نفل پڑھ نہ پڑھ تیریاں اپنی مرضیاں سن. لیکن ہن میں رب تینوں کہہ رہا میں اپنی جہنم دے دروازے بند کر کے جنت دے دروازے کھول کے ایک مہمان بھیجے تیرے کول. اس مہمان دا احترام کر. یا باغی الخیر اقبل. نمازیا نمازاں ودھا دے, سخیا سخاوتاں ودھا دے. قرآن دی تلاوت کرن والے آ, اے کوئی عام مہینہ نہیں, اے رمضان دا مہمان آ, اے رمضان دا مہینہ مہمان بن کے آ گیا ہے. ہن تلاوتاں دے اندر اضافہ کر دے. پہلے بھی نیکیاں کردا سے, تو نفل پڑھے گا میں فرض بناواں گا, تو فرض پڑھے گا میں اونوں 70 فرضاں دا ثواب عطا فرما دیاں گا. پہلے 1 روپیہ خرچ کردا سے 1 ملدا سی, ہن تو 1 خرچ کرے گا 70 گنا ثواب ملے گا, 700 گنا ثواب ملے گا. یا باغی الخیر اقبل. او نیکیاں کرن والے اپنی نیکیاں دے اندر اضافہ لے آ, لوگاں نال حسن سلوک کرن والے ہن حسن سلوک زیادہ کر دے.